अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आपका दिल से इस्तकबाल है अपने यूट्यूब चैनल पर। आज हम जमात हश्तुम का मज़मून जुग्राफिया का सबक नंबर 2 ज़मीन का अंदरूनी हिस्से, इस सबक की मश्क हल करेंगे। तो इसमें देखो, सबसे पहला सवाल है सही मुतबादिल के चौकोन में सही निशान लगाइए। तो उसमें पहला सवाल है कशरे अर्ज़ की दो तहें हैं। उसका जवाब आएगा बर्रे आज़मी और बहरे आज़मी गिलाफ। दूसरा है वस्ती खौल और कशरे अर्ज दोनों में यकसा तौर पर कौन सा मादनी अंसर पाया जाता है। तो हमें मैग्नीशियम के सामने सही का निशान लगाना है। अब तीसरा आएगा ज़मीन के अंदरूनी मगज़ में झैल में से कौन सी मादनियात पाई जाती है। तो जवाब है लोहा और निकल। चौथा है अंदरूनी मगज़ में से कौन सी हालत में है। तो जवाब है ठोस हालत में है अंदरूनी मगज़। अब है पांचवा, बैरूनी मगज़ झैल में से किस शय से बनता है। तो इसका जवाब आएगा लोहा। उसके आगे है छठा सवाल, हम ज़मीन की किस तह पर रहते हैं। तो इसका जवाब आएगा हम ज़मीन की बरआज़मी गिलाफ इस तह पर रहते हैं। अब सातवां है ज़लज़ले की कौन सी लहरें माए में से गुज़र सकती हैं। तो इसका जवाब है इब्तिदाई लहरें। अब सवाल नंबर 2 है सही है या गलत लिखिए और गलत बयान को दुरुस्त करके फिर लिखना है। तो यहाँ पर पहला है ज़मीन के अंदरून के मुख्तलिफ हिस्सों में अशिया की कसाफत यकसा नहीं है। तो इसका जवाब है ये बयान बिल्कुल सही है। दूसरा है ज़मीन का अंदरूनी मगज़ सख्त चट्टानों से बना है। इसका जवाब है गलत, क्योंकि ज़मीन का अंदरूनी मगज़ लोहा और थोड़ी मिकदार में निकल से बना है। अब है 3, बैरूनी मगज़ से सानवी लहरें नहीं गुजर सकती। तो इसका जवाब है सही, ये बयान बिल्कुल सही है। चौथा है बरआज़मी गिलाफ सिलिका और मैग्नीशियम से बना है। तो इसका जवाब आएगा गलत, क्योंकि बरआज़मी गिलाफ सिलिका और एल्यूमिनियम से बना है। अब है सवाल नंबर 3, जवाब लिखिए। तो इसका हमें जवाब लिखना है मुकम्मिल। अब मैं यहाँ पर सवाल पढ़ती हूँ, ध्यान से देखें। कशरे अर्ज के कौन से दो हिस्से हैं, इनकी दर्जाबंदी की बुनियाद क्या है। तो इसका जवाब आएगा कशरे अर्ज के दो हिस्से हैं। पहला जो है वो बर्रे आज़मी गिलाफ है और दूसरा बहरे आज़मी गिलाफ है। तो बर्रे आज़मी गिलाफ देखो क्या होता है, ये खुसूसन सिलिका कौस में लिखना है हमें। सिलिका बुनियादी अंसर सिलिका का आमेज़ा है और एल्यूमिनियम इन बुनियादी अनासिर से बने हैं। इन अनासिर की मिकदार ज़्यादा होने की वजह से पहले इस तह को सियाल कहा जाता था। चट्टानी कुर्रे की कसाफत 2.15 से 2.90 ग्राम मकब सम है। इसकी औसत मोटाई 30 किलोमीटर है। इस तह में उमूमन ग्रेनाइट चट्टानें ही पाई जाती हैं। अब दूसरी गिलाफ कौन सा है, बहरे आज़मी गिलाफ। तो इसमें हमें क्या लिखना है, कशरे अर्ज की ये दूसरी तह है। ये तह सिलिका और मैग्नीशियम के आमेज़े से बनी हुई है। पहले इसे साइमा कहा जाता था। इस तह की औसत मोटाई 7 से 10 किलोमीटर है। बहरे आज़मी गिलाफ की कसाफत 2.9 ग्राम मकब सम से 3.3 ग्राम मकब सम है। इस तह में उमूमन बेसाल्ट और गेब्रू चट्टानें पाई जाती हैं। अब देखेंगे इसमें दूसरा सवाल आएगा, वस्ती खौल को कमज़ोर खौल क्यों कहा जाता है। तो इसका जवाब है बाला वस्ती खौल ज़्यादा मुतहरिक होता है। इसी तह में लावा जमा होता है और आतिश फिशा फटने पर यह लावा ज़मीन की सतह पर आ जाता है। वस्ती खौल की इस तह को कमज़ोर वस्ती खौल भी कहते हैं। अब है सवाल नंबर 3, ज़मीन का मिकनातीसी कुर्रा महवरी गर्दिश का नतीजा है, वाज़ह कीजिए। तो इसका जवाब हमें लिखना है ज़मीन के अंदरूनी हिस्से का बैरूनी मगज़ सियाल मादों से बना हुआ है और इस तह में लोहे की कचधात की कसरत है। बैरूनी मगज़ की सियाल हालत की वजह से इस हिस्से में उमूदी लहरें पैदा होती हैं। इस तह की ये और एक खुसूसियत है, बैरूनी और अंदरूनी मगज़ में पाई जाने वाली हरकत के दरमियान फ़र्क की वजह से उमूदी लहरें पैदा होती हैं। ज़मीन के महवरी गर्दिश की वजह से इन लहरों को लट्टू की तरह रफ्तार हासिल हो जाती है। सवाल नंबर 4 है खूबसूरत शक्लें बनाकर नामज़द कीजिए। तो यहाँ पर देखो, हमें ज़मीन के अंदरूनी हिस्से की शक्ल बनाकर उसे नामज़द करना है, यानी उसके नाम देना है। तो ये शक्ल हमें जुग्राफिया की, जो सिर्फ जुग्राफिया की किताब है, उसमें सफ़ा नंबर 12 पर ये शक्ल
ملے گی ہمیں، وہاں سے دیکھ کر آپ نکال سکتے ہیں۔ اور دوسرا ہے مقناطیسی قطب اور خط استوا، تو اس کی شکل ہمیں صفحہ نمبر 13 پر ملے گی، جو صرف جغرافیہ کی کتاب ہے اس میں۔ اور یہاں پر اب ہم آگے دیکھیں گے سوال نمبر 5، جغرافیائی وجوہات لکھیے۔ زمین کے اندرونی حصوں میں عدم تسلسل پایا جاتا ہے، تو اس کی کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ تو اس کا جواب ہے، اسے ہمیں پوائنٹ وائز لکھنا ہے۔ زمین کے اندرون میں قشر ارض، وسطی خول اور مغز کی 3 تہوں میں پائے جانے والے بنیادی عناصر، معدنیات، درجہ حرارت اور دباؤ میں اختلاف پایا جاتا ہے۔ اور دوسرا پوائنٹ ہے، زمین کے اندرون میں براعظمی اور بحر اعظمی غلاف، قشر ارض اور وسطی خول، بالا وسطی خول اور زیر وسطی خول اور مغز، بیرونی مغز اور اندرونی مغز ایک دوسرے کو الگ کرنے والی تہیں ہیں۔ اس طرح زمین کے اندرونی حصے میں عدم تسلسل پایا جاتا ہے۔ اب دیکھیں گے اس میں سوال نمبر 2، بنیادی عناصر کی کثافت اور زمین کے اندرونی حصے میں ان کے مقام میں ربط ہوتا ہے۔ تو دیکھو اس کی کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ تو اس کا جواب ہے، قشر ارض اور وسطی خول میں نسبتاً کم کثافت والے بنیادی عناصر سلیکا، ایلومینیم اور میگنیشیم ہیں۔ اور اس کا دوسرا پوائنٹ ہمیں لکھنا ہے، زمین کے مغز میں نسبتاً زیادہ کثافت والے بنیادی عناصر لوہا اور نکل پائے جاتے ہیں۔ مطلب یہ ہے کہ جیسے جیسے بنیادی عناصر کی کثافت بڑھتی جاتی ہے، ویسے ویسے زمین کے اندرون میں ان کا مقام زیادہ گہرا ہوتا جاتا ہے۔ اس طرح بنیادی عناصر کی کثافت اور زمین کے اندرون حصے میں ان کے مقام میں ربط ہوتا ہے۔ اب ہے سوال نمبر 3، وسطی خول زلزلے اور آتش فشاں کا مرکز ہے۔ تو اس کا جواب ہے، وسطی خول یعنی بالا وسطی خول میں تقریباً 100 کلومیٹر سے 200 کلومیٹر تک زبردست حرارت کی وجہ سے چٹانیں پگھلتی ہیں اور وہاں چٹانی سیال مادہ تیار ہوتا ہے۔ زبردست حرارت اور دباؤ کی وجہ سے وسطی خول میں اندرونی حرکات کی توانائی کی لہریں پیدا ہوتی ہیں۔ توانائی کی ان لہروں کے عمودی سمت میں بہاؤ کی وجہ سے قشر ارض میں شگاف پڑ جاتے ہیں اور ان کے نتیجے میں سطح زمین پر زلزلے آتے ہیں اور آتش فشاں پھٹتے ہیں۔ اس طرح وسطی خول زلزلے اور آتش فشاں کا مرکز ہے۔ اب دیکھیں گے اسی میں سوال نمبر 4، وجوہات کا۔ سطح زمین کے مقابلے سمندری تہ کے نیچے زمین کی اندرونی تہوں کی موٹائی کم ہوتی ہے، تو اس کی وجہ لکھنا ہے ہمیں۔ سطح زمین کے نیچے براعظمی غلاف کی کثافت 2.65 سے 2.90 گرام مکعب سم ہوتی ہے۔ سطح زمین کے نیچے براعظمی غلاف کی کثافت نسبتاً کم ہونے کی وجہ سے براعظمی غلاف وسطی خول پر آسانی سے تیرتا رہتا ہے۔ اس وجہ سے یہ وسطی خول میں کم نہیں ہوتی اور اس کی موٹائی زیادہ ہوتی ہے۔ اس کے برعکس سطح سمندر کے نیچے یعنی براعظمی غلاف کی کثافت نسبتاً زیادہ ہونے کی وجہ سے بحر اعظمی غلاف کی کچھ تہ مسلسل وسطی خول میں شامل ہوتی رہتی ہیں اور اس کی موٹائی نسبتاً کم ہوتی ہے۔ اس وجہ سے سطح زمین کے مقابلے میں سطح سمندر کے اندرونی تہ کی موٹائی کم ہوتی ہے۔ اب دیکھیں گے آخری سوال ہے، سوال نمبر 5، مقناطیسی کرے کی وجہ سے زمین کی حفاظت ہوتی ہے۔ تو اس کا جواب ہے، زمین کے ارد گرد موجود اوزون تہ سورج سے نکلنے والی الٹرا وائلٹ شعاؤں کو جذب کر لیتی ہے، اس وجہ سے زمین کی حفاظت ہوتی ہے۔ زمین کے گرد موجود مقناطیسی کرے کی وجہ سے یاد شمسی میں بہنے والے ذرات اوزون تہ میں داخل نہیں ہونے پاتے، تو اس وجہ سے اوزون تہ کی حفاظت ہوتی ہے۔ اس طرح مقناطیسی کرے کی وجہ سے زمین کی بھی حفاظت ہوتی ہے۔ اس طریقے سے آج ہم نے جغرافیہ کا سبق نمبر 2 کی مشق مکمل کر لی ہے۔ ویڈیو اگر آپ کو اچھا لگے تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور اپنے فرینڈز کے ساتھ زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ اللہ حافظ۔